अस्सलाम वालेकुम जी। मेरी जो प्रीवियस वीडियो बनी थी उसमें मैंने आपको ये बताया था कि मैं उन बच्चियों के लिए मैंने वो वीडियो बनाई थी जिनकी रिसेंटली अभी शादियाँ हुई थी, और मैं उसको थोड़ा सा रिव्यू कर लेता हूँ कि उसमें हमने क्या बात की थी। उसमें मेरा मेन पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि शादी के बाद जो है ना, एक दूसरे को समझने के लिए टाइम चाहिए। तो ये दोनों जो हमारी दूल्हा दुल्हन होते हैं ना, इनको टाइम चाहिए, स्पेस चाहिए कि ये एक दूसरे को समझ सकें, कॉम्प्रोमाइज़ कर सकें, दूसरों की ख्वाहिशात का ख़्याल रखें, और फिर एक दूसरे को समझने के बाद ही ये आगे इनकी ज़िंदगी थोड़ी सी बेहतर होती चली जाएगी। और हमारी एक बात थी कि रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है। तो मैं उसी कंटिन्यूएशन में आज थोड़ी सी और बातें करने की कोशिश करूँगा। मैं जैसे पहले बताया, ये एक बहुत तवील सफ़र है, मगर जो छोटी छोटी जो टिप्स हैं मैं उसी पे बात करता हूँ और इस पे हम बात करते हैं। तो रिस्पेक्ट के बाद अभी मैं ये इस चीज़ पे वो कर रहा हूँ कि देखें, हम में जब हम इस अंडरस्टैंडिंग वाले इशू में चल रहे होते हैं तो हम में से गलतियाँ भी हो सकती हैं। गलतियाँ क्या हो सकती हैं कि फॉर इंस्टेंस आपकी बेगम साहिबा ने खाना बनाया और उस खाने में नमक कम थे, या उसमें मिर्चें आप ज़्यादा खाते हैं और उसमें मिर्चें कम थी। आपको वो खाना जो है वो थोड़ा सा तीखा लगा, तो आपने बजाय इसके कि खाना उठा के फेंक दिया। यहाँ आपका जो है ना मिजाज देखने वाला है कि आप किस तरह से उस सिचुएशन को संभालते हैं, कैसे रिएक्ट करते हैं। देखिए, एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आपके खाने का टेस्ट डिफरेंट होता है। आपके जो वालदा आपको जो हमेशा खिलाती रही हैं जी, या आपके जो खानसामे होते हैं बड़े ख़ास किस्म के, वो आपको एक बड़ा स्पेशल खाना खिलाते होंगे। मगर जो दूसरे घर से एक बच्ची आई है, उनके घर पे हो सकता है मिर्चें ही ना खाई जाती हों, हो सकता है वो ज़्यादा मिर्चें खाते हों, हो सकता है वो नमक का कम इस्तेमाल करते हों। तो मैंने जैसे पहले कहा था कि यार, एक दूसरे को अंडरस्टैंड करने के लिए ज़रूरी है कि आप उसके माहौल को तो समझें कि उसकी ब्रॉटअप कैसे हुई है, उसने क्या कुछ सीखा है, क्या नहीं सीखा, उसके घर का माहौल कैसा है, वो कैसे रहते हैं। उनके लिए कुछ चीज़ें शायद इतनी इम्पॉर्टेंट ना होती हों जो आपकी फ़ैमिली के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होती हों। खाने की जैसे मैं बात कर रहा हूँ कि अगर आपकी नमक कम है तो आप पोलाइटली कह दो कि भाई इसमें ज़रा नमक कम है, रादर देन आप इतने टार्ज़न बन जाएं, महातीर बन जाएं कि आप उठा के इसको ट्रेज फेंक दें कि जी मैं खाना ही नहीं खाऊंगा, तो मैं खाना ही नहीं बनाना आता है। दिस इज़ द एटीट्यूड। ये आपका रवैया जो है ना, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप किस तरह से अपने स्पाउस को ट्रीट करते हैं, दैट इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। हमारे पाकिस्तान में स्पेशली हमारे जो मर्द हजरात हैं ना, वो ये समझते हैं कि बीवी को झाड़ना, उस पर रोब दबदबा रखना, आके बदतमीज़ी करना, घर में ऐसा एक माहौल क्रिएट करना कि जब आपके घर के आने के बाद आपकी जो वाइफ हैं या आपके जो बच्चे हैं वो परेशान हो जाएं कि, और वो छुप जाएं कि यार अब्बा जी आ गए या शौहर आ गए हैं, और वो अवॉइड करें आपको, तो ये आपके लिए कोई फ़ख्र की बात नहीं है। इसका मतलब कि आप लोगों ने एक ऐसा एक माहौल क्रिएट कर लिया है जिसमें आपकी फैमिली आपसे बेजार है, वो आपसे दूर रहना चाहती हैं। देखिए, ये मर्दानगी, मैं इसको मर्दानगी नहीं समझता हूँ। आप भले आपकी मर्दानगी है, आप जो शौहर इस तरह घर पे आके करते हैं, बाहर जाके उनकी हालत देखें वो किस तरह से लोगों से बेइज्जत होकर शायद आ रहे होते हैं। अगर मर्दानगी है, आप बाहर जाएं, जिससे जाएं, लड़ना झगड़ना जो करना है कर लें, मगर एक दफ़ा जब आप घर में दाखिल हों, आपका मिजाज बदल जाना चाहिए, ठंडे पड़ जाएं आप बिल्कुल। आपका जो चीज़ें बुरी थीं, सब कुछ था, आपकी जो मसाइल थे वो सारे मसाइल बाहर रहें, घर पे आप ना लेके आएँ प्लीज़। घर आपके सुकून की जगह है, आप ख़ुद भी आके वहाँ पे आपको सुकून चाहिए और औरों के लिए भी आप सुकून फैलाएँ। तो घर पे जैसे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम मिसाल देते हैं कि अगर हम उनको फॉलो करते हैं, उनके बाहर जब वो उनका ऐसा रोब दबदबा होता था कि लोग नज़रें उठा कर उनसे बात नहीं कर पाते थे, इतना एहतराम था, इतना खौफ था, उनसे के साथ इस तरह से बात नहीं की जाती थी। मगर वो जब घर में दाखिल होते थे, वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ़ शख्सियत होती थी उनकी। वो एक प्यार करने वाली शख्सियत थी, मोहब्बत करने वाली, जिसमें उनकी जो जितने फैमिली मेम्बर्स थे वो उनकी कंपनी को एंजॉय करते थे, और उनकी ख्वाहिश होती थी कि वो उनके घर में आएँ, बैठें और उनके साथ बातें करें।
تو ان کی پرسنالٹی ایسی تھی. ہم لوگ جو ہیں نا, ہم لوگوں نے اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا ترم خان بنا دیا ہے کہ ہماری پرسنالٹیز جو ہیں گھروں پہ آ کے بالکل ہی ہلاکو خان بن جاتے ہیں. دس ایٹیٹیوڈ نیڈس ٹو بی چینجڈ. دوسری بات یہ کہ ایک دوسرے کی خواہشات کا ضرور خیال رکھیں. خواہشات یہ کہ اگر آپ اپنے انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں, آپ اپنے لیٹ سے آپ اپنی وائف کو انڈر ایسٹیمیٹ یہ نہ کریں کہ یار یہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتی. ہو سکتا ہے یار اس میں بہت سارے پوٹینشیل ہوں, ہڈن پوٹینشیل اس میں اتنا ہو, شاید وہ ایک بہت اچھی آرٹسٹ ہو سکتا ہے کہ وہ بہت اچھی پینٹنگز بناتی ہو سکتا ہے وہ میوزک کا کام بہت اچھا کرتی ہو سکتا ہے کہ وہ الیکٹرانک گیجٹس میں بہت اچھی ہو, وہ پروگرامنگ کر سکتی ہو, کھانا بہت اچھا بنا سکتی ہو, اور اتنا اچھا بنا سکتی ہو کہ وہ پروفیشنلی شاید یہ ایز اے بزنس کر سکتی ہو. تو اس کو پلیز انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں, اور اگر اس میں ایسا پوٹینشیل ہے تو اس کو پروموٹ کریں. اس کو اس چیز پہ نہ کریں کہ نہیں تم خاتون ہو, تم تو کھانا ہی نہیں بنا سکتی, یا تم باہر جا کے جاب کیسے کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, اوکے, فار سم ریزنز اگر آپ کی فیملی میں یہ ہے کہ آپ اس کو باہر جا کے جاب شاید الاؤ نہ کر سکیں, ایون دو کہ آئی ڈو ناٹ بلیو اٹ, ان کو بھی جا کے پوری طرح سے حق ملنا چاہیے. اگر وہ جاب کرنا چاہتی ہیں ضرور جا کے کریں, بٹ اسٹل اف یو تھنک کہ اگر نہیں وہ نہیں جاب کے لیے آپ الاؤ نہیں کر سکتے, اور 10 کام ایسے ہیں کہ وہ گھر پہ بیٹھ کے بھی کر سکتی ہیں, مگر ان کو عزت چاہیے, ان کو موٹیویشن چاہیے, ان کو یہ چاہیے کہ ان کے پیچھے جو ایک شخص ہو نا وہ اس کو پروموٹ کر رہا ہو کہ یار ویل گڈ, ایک صرف کاندھے پہ اپنے ہاتھ پہ ٹیپ کر لیا کہ یار دیٹس گڈ, آئی اسٹینڈ بیہائنڈ یو, جاؤ کرو, اینڈ جو آپ کر سکتے ہو آپ اپنے ٹیلنٹ کو یوز کرو. ہو سکتا ہے گھر پہ 3-4 بچے ہی بٹھا کے وہاں پہ ان کو ٹیوشن سے پڑھا سکیں, اینڈ دیٹ کین بی اے ویری گڈ ارننگ. مگر اگر آپ آئیں اور بولیں کیا شور مچا رکھا ہے, 10 بچے بٹھائے ہوئے ہیں محلے کے بچے, ہٹاؤ, نکالو, بھگاؤ ان کو, سو دیٹ از ناٹ فیئر. تو گیو یور وائف اے چانس ٹو پروو ہر ایبیلٹیز. اور رسپیکٹ پہ ایک بات اور میں کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ کل کو جب آپ کی اولاد پیدا ہوتی ہے وہ اس چیز کو بہت دیکھتی ہے کہ آپ کے جو والد ہیں وہ اپنی بیوی کو کس طرح سے ٹریٹ کر رہے ہیں. اگر وہ عزت دیں گی اپنی وائف کو تو یقین جانیں کہ وہ بچے بھی عزت دیں گے اپنی ماں کو. مگر اگر شوہر بیوی کو عزت نہیں دے گا, آپ یہ بات یقین کر لیں کہ وہ بچے اپنی ماں کو عزت نہیں دیں گے. تو عزت دینا یہ آپ کا کام ہے دونوں طرف سے. مائیں بھی بہت ساری ایسی ہیں جو کہ اپنے شوہروں کو عزت نہیں دیتی ہیں, یہ دونوں کے لیے بہت ضروری ہے. جب تک آپ دونوں ایک دوسرے کی عزت نہیں کریں گے آپ لوگ آگے نہیں بڑھ سکتے. رسپیکٹ, عزت کے بغیر زندگی نہیں گزر سکتی. آپ دونوں کو ہر حال میں ایک دوسرے کو عزت دینی ہے. تو آج کا میرا میسیج یہی ہے. انشاءاللہ تعالی موقع ملا تو پھر اس پہ کوئی اور بھی ویڈیو بنائیں گے کہ اور کیا کچھ ہو سکتا ہے. تو بائی دس ٹائم آئی ہوپ کہ شاید پچھلی ویڈیو سے اب تک آپ نے کچھ نہ کچھ تو سیکھ لیا ہوگا, اور آئی ہوپ کہ آپ کی زندگیوں میں پچھلے کچھ دنوں میں کوئی مؤثر تبدیلی آ گئی ہوگی. آپ نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا شروع کر دیا ہوگا. بس خیال رکھا کریں, ایک دوسرے کا خیال رکھا کریں, ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے چیزیں بہتر ہوتی چلی جائیں گی. اوکے, ٹل دا نیکسٹ ویڈیو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.